अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मैं आपके लिए एक ज़बरदस्त शानदार वजीफ़ा लेकर आया हूँ। ये वजीफ़ा ऐसा ज़बरदस्त वजीफ़ा है जो बच्चे शादियों के इंतज़ार में बैठे हैं और अच्छा रिश्ता चाहते हैं कि वो हमें अच्छा रिश्ता मिल जाए शादी के लिए, तो इंशाअल्लाह उनके लिए ये बेहतरीन ज़बरदस्त शानदार और लाजवाब आसान वजीफ़ा है। बिल्कुल ज़बरदस्त ये वजीफ़ा है और जिनकी रिश्तों में बंदिश भी होगी हो उसको भी इस वजीफ़ा करने से या अमल करने से इंशाअल्लाह वो बंदिश भी ख़त्म हो जाएगी। इंशाअल्लाह अच्छे रिश्ते आना शुरू हो जाएंगे और नेक रिश्ते आना शुरू हो जाएंगे। आपको नेक रिश्ता मिलेगा और बेहतरीन रिश्ता मिलेगा। और ये जो वजीफ़ा मैं आज बताऊंगा आपको, तो हमें कोशिश करनी चाहिए। बास रुकावटें इस वजह से भी होती हैं रिश्ते ना आने से, जैसे कि अगर लड़का है वो खाता कमाता नहीं है या उसके पास कोई रोज़गार अच्छा नहीं है या वो नौकरी नहीं है, तो मेरी उन नौजवानों से भी गुजारिश है, अगर आपका पढ़ाई में दिल नहीं लगता, पढ़ने को दिल नहीं करता, तो आप पढ़ाई के साथ साथ हुनर लाजमी सीखें। हुनर जो है ना बादशाह है हुनर, तो वो भूखा नहीं मरता है जो जिसके पास हुनर होता है। तो रिस्क तो अल्लाह तबारक तआला ने देना है, लेकिन हुनर जो है, जैसे मोटरसाइकिल का काम है, गाड़ियों का काम है, कारों का, और इलेक्ट्रिशियन जो गाड़ियों के इलेक्ट्रिशियन का काम होता है गाड़ियों का, वो बेहतरीन ये काम है। तो आपने अपना वक्त ज़ाया नहीं करना। आप अगर रोज़गार से नहीं हैं तो आप हुनर सीखें, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको उसमें कामयाबी देगा, तो आपके रिश्ते भी अच्छे आना शुरू हो जाएंगे। बड़ी वजह होती है ये एक, क्योंकि वो लड़की वाले ये सोचते हैं कि हम जिसको लड़की ब्याह के देंगे, जिसके साथ हम इसका रिश्ता नाता जोड़ेंगे, वो तो कमाता नहीं है, इसको किस तरह इसका खर्च उठाएगा। तो ये भी वजह होती है। तो कोशिश किया करें कि अपना वक्त ज़ाया ना करें, पढ़ाई के साथ साथ जो आप हुनर सीखते हैं। आजकल आईटी का है, जो ये भी हुनर है एक, आईटी जो है, जो कंप्यूटर पे सिखाते हैं, लैपटॉप वगैरह, तो ऑनलाइन क्लासें भी इसकी होती हैं, सिखाते हैं। तो वो भी लाजमी आपने ये काम करना है साथ साथ, अगर पढ़ाई में दिल नहीं लगता आपका, तो आप जब शादी के लायक होंगे तो इंशाअल्लाह तो आपका रिश्ता भी अच्छे से अच्छा रिश्ता भी हो जाएगा। क्योंकि आजकल जिसके पास पैसा है, तो खाली हुस्न को नहीं देखते लोग ना, बहुत कम लोग हैं ऐसे जो कहते हैं ना, सूरत को नहीं देखते, सीरत को देखते हैं कि लड़की कैसी है, लड़का कैसा है, अखलाक वाला है, लड़की अखलाक वाली है, गाली गलौज तो नहीं करता, गाली गलौज तो नहीं करती, तंग तो नहीं करती अपने माँ बाप को। अगर माँ बाप को तंग करती तो अपने ससुराल को भी तंग करेगी। अगर जो लड़का है बाहर झगड़ालू है, नशा करता है, उसको थोड़ी उसके हवाले हम अपनी बच्ची करेंगे। तो इन चीज़ों का हमने ख्याल रखना है, और जब भी कोई रिश्ता अच्छा आए तो इनकार नहीं करना चाहिए। हर चीज़ नहीं होती, बंगला भी होना चाहिए, इसके पास कार भी होनी चाहिए, और 5 लाख या 2 लाख या 1 लाख वाली नौकरी होनी चाहिए, और इसके पास ये होना चाहिए, ज़मीनें होने चाहिए। ये इस तरह हम ये जो है ना ख्वाहिशात रखते हैं कि अरे खुदा के बंदे, आप ये देखें कि वो नमाजी परहेज़ी है, वो नेक है, उसके अखलाक अच्छे हैं, हुस्न अखलाक वाला है, और उसकी सीरत कैसी है। ये दौलत सब कुछ नहीं होता, दौलत तो नसीब की है, ये हाथ का मेल है, आने जानी चीज़ है। आप देखें इर्द गिर्द अपनी नज़रें दौड़ाएं कि कितनी लड़कियां इस वजह से बेचारी बैठी हैं, और लड़कों के भी रिश्ते नहीं होते, लड़कियों के भी रिश्ते नहीं होते, बड़ी उम्रें हो जाती हैं, तवील उनकी उम्रें हो जाती हैं। तो खुदारा होश के नाखुन लें, और अपनी बच्चियां जो हैं उनको घर बिठा के ना रखें। बाज़ माज़ल्ला इस तरह के भी लोग हैं जो ज़मींदार होते हैं, अल्लाह ने बहुत उनको पैसा दिया होता है, उनको डर ये होता है उनकी शादियाँ नहीं करते, उन बच्चियों की शादियाँ नहीं करते। तो ये इसका अगर शोहर आ गया और इसकी शादी होगी,
تو اس زمین میں سے حصہ لے جائے گا۔ ارے خدا کے بندے، اللہ کی تم پر مار ہو، لعنت اس دولت پر، ایسی جو دولت ایسی زمین پر لعنت ہو جو اپنی بچیوں کی شادی نہیں کرتے، قرآن سے شادی کرتی، قرآن پاک۔ ارے کیا ہو گیا تم لوگوں کو یار، قرآن سے بھی کوئی شادی کرتا ہے؟ ارے قرآن تو اللہ کی پاک کلام ہے، اس کو پڑھا جاتا ہے، اس کے سے درجات بلند ہوتے ہیں، وہ ہمیں آخرت میں کام آئے گے، اللہ کا کلام ہے۔ قرآن سے بچی کی شادی کر دی، اس لیے وہ گھر بٹھا کے رکھتے ہیں ان کو تاکہ وہ حصہ نہ لے جائے، اور لڑکیوں کو سنبھالتے گھر میں خود مر جاتے ہیں، ایسی زمین پڑی رہتی ہے، ایسی بنگلہ کوٹی ایسی پڑے رہتے ہیں، بچیوں کو بٹھا کے رکھتے ہیں بس۔ اللہ تعالیٰ ہم پر رحم و کرم فرمائے، ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے۔ بچی جوان ہو، اس کو پڑھائے لکھائیں، دینی تعلیم بھی دے، دنیا بھی، دونوں تعلیم دے، تاکہ وہ اپنا سوجھ بوجھ ہو، اس کو اخلاق سیکھ سکے۔ یہ پڑھائی جو دنیا کی تعلیم کہتے ہیں نہیں دینی چاہیے، بچی کو دلوانی چاہیے دنیا کی تعلیم بھی، اور دینی تعلیم بھی ضروری ہے۔ یہ نہیں ہے کہ تم اس کو عالمہ بنا دو، حافظہ بنا دو، اس کو بس یہ تراویحیاں پڑھائے اور یہ کرے وہ کام۔ ہر کسی کے نصیب میں یہ بات نہیں ہوتی، جس کو اللہ چاہتا ہے ضرور وہ حافظہ بھی بنتی ہے، عالمہ بھی بنتی ہے، لیکن اس کو اتنا دین تو آنا چاہیے، پاکی ناپاکی کے مسائل، گھر کی کس طرح چلانا ہے، بچوں کو کس طرح کفالت کرنی ہے، شوہر کے کیا حقوق ہیں، میرے کیا حقوق ہیں، اس طرح ساری باتیں یہ آنی چاہیے۔ یہ اس کو جو بھی لڑکا ہو یا لڑکی، یہ باتیں آنی چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ آپ کو یہ بہترین وظیفہ بھی بتاؤں گا، آئیے دعا کرتے ہیں، دعا میں ضرور شریک ہونا۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم۔ اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک وارزقنا وانت خیر الرازقین۔ یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا، یا عزیز یا جبار یا قہار یا ستار یا غفار یا کریم اللہ، رب العالمین، ہمارے والدین کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما، ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو، خطاؤں کو، غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما۔ یا رب العالمین، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور کر دے، ہم سب کے مسائل کو حل فرما، ہم سب کی پریشانیاں دور کر دے، ہم سب کی صحت میں، عمر میں، رزق میں برکت عطا فرما۔ یا اللہ ہمیشہ رزق حلال عطا فرما، حرام مال سے، شبہ کے مال سے بھی بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ہوئے ان کو منا دے، جو بے قید ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا۔ بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، بے گھروں کو اپنے ذاتی نئے گھر عطا فرما، بے اولادوں کو نیک صالح صحت مند بے عیب اولاد عطا فرما۔ یا اللہ ہمارے ایک دوست ہے یا رب العالمین راشد بھائی، انہوں نے اپنے دعا کے لیے کہا ہے، یا اللہ ان کی دلی جائز تمنا کو پوری فرما۔ یا اللہ ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما، بے عیب اولاد عطا فرما۔ یا اللہ اپنے خزانوں سے ان کی جھولی میں اپنی رحمت کا بھیگ ڈال دے۔ یا رب العالمین، جس نے بھی دعا کے لیے کہا ہے، سب کی مشکل حل فرما، سب کی پریشانیاں دور فرما۔ یا رب العالمین، جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھے ہیں، اچھے نیک رشتے عطا فرما۔ یا اللہ جو میں آج رشتہ، بہترین رشتے کے لیے جو وظیفہ بتاؤں گا، جو اس پہ عمل کریں، جو یہ وظیفہ کریں، ان میں ان کے مقصد میں، اس میں وظیفے میں ان کو کامیابی عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں 5 ٹائم باجماعت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین، برائیوں سے بچنے، دوسروں کو بچانے والا بنا۔ یا اللہ بد نظری، تکبر، ریاکاری، حسد، بغض، کینہ، جھوٹ، غیبت، چغلی، بدگمانی، یا اللہ ان تمام گناہوں سے، برائیوں سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں، سب پر اپنا رحم و کرم فرما، سب کی پریشانیاں دور کر دے۔ یا اللہ یا رب العالمین، جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے میں بہتر بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی۔ مولا کریم دکھا دی وہ مکہ مدینہ، جو ایسی سونی بستی ہے جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ و ازواجہ و اہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آئیے آپ کو
बेहतरीन और शानदार अच्छा रिश्ता मिलने का वजीफ़ा, और अगर उसमें बंदिश भी हो उसका भी इंशाअल्लाह बंदिश भी ख़त्म होगी। बेहतरीन वजीफ़ा बताता हूँ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, पहले मैं ये बता रहा हूँ आपको, ठीक है। वीडियो को स्किप नहीं करना, पूरी वीडियो देखना, तो अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। और वीडियो आगे शेयर भी करना, लाइक भी करना, तो इंशाअल्लाह आपका भी फ़ायदा होगा। वजीफ़ा यह है कि आपने फजर की नमाज के बाद सूरह 30वें पारे में जो सूरह 3 है, इसको 60 मरतबा पढ़ना है। कितनी मरतबा? रोज़ाना 60 मरतबा। इतनी बड़ी सूरत नहीं है, बिल्कुल आसान। जब आप पढ़ेंगे मज़ा आएगा आपको पढ़ने के लिए, पढ़ते हुए इस सूरत को। सूरह 3 पढ़नी है 60 मरतबा, अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें। ये वजीफ़ा कितने दिन करना है? ये 40 दिन करना है इंशाअल्लाह। अल्लाह ने चाहा, कभी उम्मीद है, यकीन कामिल के साथ आप ये वजीफ़ा करना है। वजीफ़े के दौरान किसी से बात नहीं करनी, और घर में करें या मस्जिद में करें, आपने बावजू होकर किबला रुख बैठ कर, चाहे कुर्सी पे बैठें चाहे जानमाज पे बैठ के, आपने ये वजीफ़ा करना है। चाहे आप चारपाई भी बैठ के कर लें, जहाँ मर्ज़ी बैठ के कर लें, लेकिन फजर की नमाज के बाद ये वजीफ़ा करना है। कितनी मरतबा? 60 मरतबा सूरह 3 को पढ़ना है, और फिर अल्लाह की बारगाह में दुआ करनी है। इंशाअल्लाह 40 दिन के अंदर अंदर अच्छा और नेक रिश्ता आएगा और बंदिश ख़त्म होगी। अगर 40 दिन के अंदर अंदर नहीं भी आता तो आप दोबारा शुरू कर दें, इंशाअल्लाह बहुत जल्द कामयाबी होगी। अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए। दोबारा एक नई वीडियो, एक नई वजीफ़े के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होगी। जब तक के लिए अपने भाई महबूब अली को इजाज़त दीजिए। खुश रहें, खुशियाँ बाँटें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।